अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। कल एक भाई का कमेंट रीड किया, बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल था, तो सोचा कि इस पर वीडियो बना दूं ताकि आप सबकी भी इस्लाह हो जाए। ये एक भाई हैं, ये कहते हैं कि मैं एक गांव में रहता हूं और जानवरों को पालना मेरा काम है। इसकी वजह से मैं अपनी सफाई नहीं रख सकता। क्या मैं इन कपड़ों में दुरूद पाक पढ़ सकता हूँ? क्या मैं काम करते दुरूद पाक पढ़ सकता हूँ? क्या मैं चलते फिरते दुरूद पाक पढ़ सकता हूँ? देखिए, ये जो सवाल है ना, ये चार अज्जा पर मुश्तमिल है। पहली बात कि क्या नापाक कपड़ों में जिक्र और अज़कार करना, दुरूद पाक पढ़ना जायज़ है या नहीं? अच्छा, इसी तरह क्या गंदे कपड़ों में, मैले कपड़ों में दुरूद पाक पढ़ना, जिक्र और अज़कार करना, इसका क्या हुक्म है? और तीसरा ये कि क्या काम करते दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, जिक्र अज़कार कर सकते हैं? और चौथा ये कि क्या चलते फिरते दुरूद पाक पढ़ा जा सकता है? अगर पढ़ा जा सकता है तो इसके फ़ज़ल व बरक़ात क्या हैं? बड़ी ही इम्पोर्टेंट वीडियो है, तवज्जो से सुनिएगा, मुकम्मल सुनिएगा, अल्लाह ने चाहा बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप भी कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। कमेंट्स में आपको इसका जवाब भी दिया जाएगा, और अगर वो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हुआ तो अल्लाह ने चाहा तो इस पर वीडियो भी बनाई जाएगी। अगर आपने अभी तक हमारा दुरूद पाक का ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये चैनल हमने दुनिया भर में दुरूद पाक की दावत आम करने के लिए ही बनाया है। और दूसरा, इस चैनल पर दुरूद पाक के हवाले से बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट अपलोड किया जाता है, बहुत मुफीद और इंफॉर्मेटिव मालूमात फराहम की जाती है। अगर आप जो हमारे रेगुलर व्यूवर्स हैं वो जानते होंगे कि इस चैनल से कितना ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब बढ़ते हैं इन भाई के सवाल की तरफ। देखें, एक तो होते हैं नापाक कपड़े। तो नापाक कपड़ों में ज़िक्रुल्लाह करना, दुरूद पाक पढ़ना, तिलावत कुरान करीम करना, ये अदब के खिलाफ है, अदब के खिलाफ है। अच्छा, एक होते हैं मैले कपड़े होते हैं लेकिन वो नापाक नहीं होते। जैसा कि ये जो भाई हैं, ये बकरियों का शायद काम करते होंगे, बकरियां पालते होंगे या भैंसें गायें वगैरह ये पालते होंगे। बाज़ औक़ात यूँ होता है कि मिट्टी वगैरह लगने से कपड़े जो है वो गंदे हो जाते हैं, मैले हो जाते हैं, लेकिन नापाक नहीं होते। इसी तरह बाज़ लोग ऐसे कि जो वर्कशॉप में काम करते हैं, मैकेनिक लोग होते हैं, कि जिनके कपड़े जो है वो नापाक तो नहीं होते, थोड़े से गंदे होते हैं, मैले होते हैं, और बाज़ औक़ात इनको ना जल्दी-जल्दी नमाज़ पढ़ने के लिए भी जाना होता है और इनको कपड़े तब्दील करने का वक़्त भी नहीं मिलता। ये जाते हैं, जाकर नमाज़ पढ़ते हैं, फिर आकर दोबारा अपने कामों में मशगूल हो जाते हैं। तो ऐसे कपड़े कि जो नापाक ना हों, लेकिन मैले होते हैं, लेकिन ज़ाहिर है कि इनका काम है, उज़र है, जिसकी वजह से इनको जाना होता है, कपड़े नहीं बदल सकते, जाकर नमाज़ पढ़ सकते हैं, तो नमाज़ भी पढ़ सकते हैं इन मैले कपड़ों में, और इन कपड़ों में ज़िक्र अज़कार भी किया जा सकता है, दुरूद पाक भी पढ़ा जा सकता है, तिलावत कुरान करीम भी की जा सकती है, क्योंकि ये कपड़े नापाक नहीं होते लेकिन मैले होते हैं। अब ज़ाहिर है कि उज़र है, ऐसे लोग जो है वो इनको ज़ाहिर है कि अगर हर नमाज के बाद कपड़े तब्दील करना ज़ाहिर है इनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल का बायस होगा। तो इसलिए ये है कि ये मजबूरन समझे कि इन कपड़ों में नमाज़ें भी पढ़ते हैं और दुरूद पाक वगैरह भी पढ़ते हैं, ज़िक्र अज़कार वगैरह भी करते हैं, तिलावत कुरान करीम भी इसमें कर सकते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो घर में होते हैं, उसके बावजूद भी वो समझे कि गंदे कपड़े उन्होंने पहले पहने होते हैं, मैले कपड़े पहने होते हैं, उन्हीं कपड़ों में ही ज़िक्रुल्लाह कर रहे होते हैं, दुरूद पाक पढ़ रहे होते हैं। देखें, इस मैले कपड़ों में ज़िक्र अज़कार करना, दुरूद पाक पढ़ना जायज़ तो होगा, लेकिन अदब के खिलाफ होगा, क्योंकि आपके पास तो साफ-सुथरे कपड़े मौजूद हैं, लेकिन आप सिर्फ़ अपनी सुस्ती की वजह से उनको नहीं पहन रहे। देखें, जब भी अल्लाह का ज़िक्र किया जाए, जब भी तिलावत कुरान करीम की जाए, जब भी दुरूद पाक पढ़ा जाए, जब भी अल्लाह की इबादत की जाए, तो बड़े एहतिमाम के साथ, अदब व आदाब का मलूज़ ख़ातिर रखते हुए और खुशू खुज़ू के साथ की जाए। देखिए, याद रहे कि जिस इबादत को करते हुए जितना आप ज़्यादा एहतिमाम करेंगे,
جتنا ادب و اداب کو ملوز خاطر رکھیں گے، جس طرح توجہ کے ساتھ دل و دماغ کو جگاتے ہوئے اور خشوع و خضوع کے ساتھ آپ اس عبادت کو کریں گے، اتنی وہ عبادت اللہ کی بارگاہ میں مقبول بھی ہوگی، آپ کو اتنا زیادہ ثواب بھی ملے گا، اتنا زیادہ اس عبادت کے آپ کو فضائل و برکات ملیں گے۔ تو اس میں بالکل بھی سستی نہیں کرنی چاہیے۔ اور یہ جو تیسرا ان کا جز کہ کام کرتے ہوئے درود پاک پڑھنا کیسا، تو دیکھیں کام کرتے ہوئے درود پاک پڑھنا بالکل درست ہے، بالکل جائز ہے، اور اسی طرح چلتے پھرتے درود پاک پڑھنا، چلتے پھرتے درود پاک پڑھنا بھی بالکل درست ہے، جائز ہے۔ اور اللہ والوں کی یہ نشانی ہوتی ہے کہ ان کی زبان ہمیشہ اللہ کے ذکر سے تر رہتی ہے۔ آپ کام کر رہے ہیں، آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، آپ چلتے پھرتے درود پاک پڑھ سکتے ہیں، لیکن درود پاک پڑھتے ہوئے درود پاک کے معنی، اس کے مفاہیم ہم پر بھی توجہ ہونی چاہیے۔ درود پاک پڑھتے ہوئے ادب و اداب کو ملوز خاطر رکھنا بھی بہت ضروری ہے۔ اور پھر جب آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں تو آپ کے ذہن میں یہ بات بھی ہو کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھ رہا ہوں۔ ہوتا یہ ہے کہ بعض اوقات عادت کے موافق بندے کے ذہن سے سمجھے کہ ذہن میں یہ بات نہیں ہوتی کہ میں درود پاک پڑھ رہا ہوں، عادت ایک ہوتی ہے، بندہ پڑھ رہا ہوتا ہے تو سمجھے کہ عادت نہیں بلکہ ایک ذہن بھی ہو کہ میں سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھ رہا ہوں۔ جب یہ بات آپ کے ذہن میں ہوگی تو آپ کا درود پاک ادب و اداب کے ساتھ بھی پڑھا جائے گا، اہتمام کے ساتھ بھی پڑھا جائے گا، خشوع و خضوع کے ساتھ بھی پڑھا جائے گا۔ دیکھیں بروز قیامت انسان کو سب سے زیادہ حسرت اس گھڑی پر ہوگی جو گھڑی بغیر اللہ کے ذکر کیے گزری ہوگی۔ دیکھیں وہ بڑے ہی خوش نصیب اور خوش بخت لوگ ہوتے ہیں جو اپنے اوقات کو ضائع نہیں کرتے، اپنے ہر ایک لمحے کو نیکیاں کر کے قیمتی بناتے ہیں، ہر لمحے کو اللہ کا ذکر کر کے درود پاک پڑھ کے قیمتی بناتے ہیں۔ ان کا یہ ذہن ہوتا ہے کہ بس میرا بھی کوئی بھی لمحہ ضائع نہ ہو، میں کام کر رہا ہوں تو درود پاک پڑھتا رہوں، میں چلتے پھرتے کہیں آنا ہے جانا ہے تو میں درود پاک پڑھتا رہوں، کیونکہ یہ جو ٹریولنگ کا یہ جو ڈیوریشن ہے یہ اللہ کے ذکر سے خالی نہ ہو۔ اور یہ جو چلتے پھرتے ہر وقت درود پاک جو بندہ پڑھتا ہے، اس درود پاک کو پڑھنے کی برکتیں کیا ملتی ہیں سنیں گے تو سن کر مزہ آ جائے گا۔ ایک بزرگ گزرے ہیں حضرت امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ کرم نوازی تھی کہ آپ کو 75 مرتبہ حالت بیداری میں حضور کی زیارت نصیب ہوئی تھی، 75 مرتبہ سر کی آنکھوں سے آقا کا دیدار کیا تھا۔ تو ایک مرتبہ نا ایک شخص آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کی حضور میں نے آپ کے متعلق یہ بات سنی ہے کہ آپ کو 75 مرتبہ بیداری میں حضور کی زیارت نصیب ہوئی ہے۔ حضرت اگر کوئی شخص ایک مرتبہ بھی خواب میں حضور کو دیکھ لے وہ بڑا خوش قسمت تصور کیا جاتا ہے، وہ بڑا خوش نصیب تصور کیا جاتا ہے، اور آپ کو 75 مرتبہ بیداری میں حضور کی زیارت نصیب ہوئی ہے۔ آپ کون سا ایسا عمل کرتے ہیں، آپ کون سا ایسا وظیفہ پڑھتے ہیں کہ جس کی بدولت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ پر اتنی کرم نوازی فرمائی ہے کہ آپ کو 75 مرتبہ حالت بیداری میں حضور کی زیارت کا شرف حاصل ہوا ہے۔ تو امام جلال الدین سیوطی شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ فرماتے ہیں اور تو کوئی خاص عمل نہیں، اور تو کوئی خاص وظیفہ نہیں، ہاں میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے درود پاک پڑھتا رہتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جب بھی تو آپ فرماتے ہیں کہ میں اس بات کو محبوب رکھتا ہوں کہ بندہ ہر وقت درود پاک کی کثرت کرتا رہے۔ سبحان اللہ۔ تو اپنے اوقات کو فضولیات میں نہیں، اللہ کی نافرمانی میں نہیں، بلکہ درود پاک کی کثرت کر کے قیمتی بنایا کریں۔ اور آپ کے ذہن میں یہ بات ہو کہ میں ہر لمحہ درود پاک پڑھوں گا۔ جب بھی آپ سمجھیں کہ کبھی سستی کے سبب یا درود پاک پڑھنا بھول جائیں تو اپنے نفس کو ملامت کریں کہ بھئی یہ کیا ہوا کہ اتنا وقت میں نے درود پاک کی کثرت کیے بغیر گزار دیا۔ تو نفس کو جب ملامت کریں گے، ڈانٹیں گے، تو اس طرح آپ کا کوئی بھی لمحہ درود پاک کی کثرت سے خالی نہیں ہوگا۔ کاش اللہ کرے کہ بروز قیامت جب ہمارا نامہ اعمال کھلے تو اس میں الفاظ کم ہو لیکن درود پاک کی کثرت ہو۔ اللہ کریم ہمیں کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس کی برکت سے خواب میں حضور کی زیارت نصیب فرمائے اور بروز قیامت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے مشرف فرمائے۔